Caraway मेरे 1 million subscriber ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਹੋਵੇ ਹਰ ਹਾਲ ਚ ਹੋਵੇ ਕਹਿ ਦੋ ਸਾਰੇ ਆਮੀਨ कैसे हैं सब खैरियत से ठीक ठाक है वेरी हैप्पी सैटरडे हैव अ ब्लेस्ड सैटरडे एंड इसके साथ बताता चलो बहुत गर्मी है इंतहाई गर्मी है इतनी ज़्यादा कि मैं आपको बता नहीं सकता अल्लाह माफ़ करे और इसके अलावा बात करना चाहूँगा जंग के हवाले से which is going on which is in process already and right now it's on pause अभी pause पे है जंग लेकिन it's really shameful for India because they are disrespecting Mr. Donald Trump क्योंकि इंडिया जो है वो डोनाल्ड ट्रम्प की हुक्म अदुली कर रहा है यानी कि इंसल्ट कर रहा है डिसरिस्पेक्ट कर रहा है डोनाल्ड ट्रम्प के डिसीजन की आप पूछे कौन सा डिसीजन रिगार्डिंग सीज फायर जब अंकल डोनाल्ड ट्रम्प ने बोला कि सीज फायर तो आपने वैसे तो इशारतन कह दिया कि सीज फायर इट मीन यू आर डिसीविंग एवरीवन अराउंड द वर्ल्ड कि कह दे कि सीज फायर बट नो this is not ceasefire, this is धोखा, this is deceiving but शेर को कौन डिसीव करे शेर को कौन डिसीव कर सकता है लाइन को कौन धोखा दे सकता है no one has the power to deceive a lion और वो भी बब्बर लाइन को धोखा नहीं दिया जा सकता क्योंकि मेरे पास बहुत ही अहम खबर है very special news regarding 2025 war between Pakistan and India that it is about to start very soon again. तो मेरे तमाम दोस्त अहबाब फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड मेरे मुल्क के तमाम जो है बशिंदे मेरे तमाम मुल्क के जो रहने वाले हैं उनसे गुजारिश करूँगा the war is going to start again and very soon in coming week आने वाले हफ्ते में जंग दोबारा अपने अरूज को पहुंचेंगे सो बी केयरफुल गैदर सम फूड गैदर सम क्लॉथ्स एंड गैदर ऑल एसेंशियल प्रोडक्ट्स आइटम्स along with you to stay calm in this severe conditions war conditions तो यही कहूँगा कि प्लीज़ अपना एहतमाम करके रखें भरपूर क्योंकि जंग अब जो लगनी है और कब लगनी है ये भी आपको बताऊँ कमी भी तो मैंने बोल दिया बाकायदा आपको साथ में डेट बताऊँगा तो प्लीज़ अपना खाना पीना जो भी लंगर वंगर वो सारा आप इकट्ठा कर लें क्योंकि हालात किस हद तक बुरे हों नो वन नोज अबाउट दैट बट खुशी की बात भी आपको बताऊँगा कि देयर इज़ गुड न्यूज़ रिगार्डिंग दिस वार वो भी आपको बताऊंगा लेकिन फ़र्स्ट ऑफ ऑल अपना जो है बंदोबस्त करके रखें वेयर सो एवर यू आर लिविंग इन पाकिस्तान चाहे कश्मीर में है चाहे इस्लामाबाद में है चाहे बलूचिस्तान में है चाहे किसी भी बॉर्डर पे आप बी केयरफुल क्योंकि दानिशमंदी और अक्लमंदी इसी में है कि अपने आप को कवर करके रखें और पूरा एहतमाम करके रखें हर कंडीशन से लड़ने के लिए क्योंकि अल्लाह कहता है मुझ पर तवक्कल करो लेकिन अल्लाह कहता है थोड़ा सा शऊर भी इस्तेमाल करो सो यूज़ योर माइंड बाशऊर होते हुए हर किस्म की बुरे हालात से निपटने के लिए रेडी रहें खाना पीना कपड़े शपड़े सारा कुछ अरेंज करके रखें मेडिसिन वगैरह भी अरेंज करके रखें और मैं आपको बता रहा था कि स्टार्ट कब हो गई भाई ये स्टार्ट हो गई 21 मई 2025 21 मई से ये जो जंग है रीस्टार्ट हो रही है until 31st of May जी हाँ एंड दिस इज़ गोइंग टू बी 2 weeks ऑलमोस्ट यानी कि 2 week ये जंग लगी रहेगी और बहुत पीक पे जाएगी सो बी केयरफुल इन दिस वार कंडीशंस और अपना ख्याल रखिएगा तो हमें भी याद रखिएगा
اور اس کے علاوہ اگر موسم کی بات کروں تو موسم ناٹ بیئربل. جنگ تو جنگ ہے لیکن یہ وکری جنگ ہے, یہ نیچرل جنگ لگی ہوئی ہے. سو اس سے آپ بچیں کیونکہ یہ قدرتی آفت ہے. سو اپنا خیال رکھیں, پانی زیادہ سے زیادہ پئیں, زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکتا ہے, لیکن ٹھنڈا نہیں, نارمل پانی پئیں اور پیتے رہیں. اور گرمی میں باہر کم نکلیں. جو مزدور حضرات ہیں ان کو تو نکلنا پڑے گا, لیکن ان کے لیے یہ ہے کہ وہ بھی اپنا خیال رکھیں اور پانی زیادہ پئیں, پانی زیادہ انٹیک کریں تاکہ وہ ڈی ہائیڈریشن سے بچ سکیں. اور اس کے علاوہ میں آپ کو جیسے کہتا رہتا ہوں درود پاک کے بارے میں, تو درود پاک ضرور پڑھیں اور انتہا کا پڑھیں, اتنا پڑھیں کہ اللہ اور اس کا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے خوش ہو جائیں, اور آپ کی تمام جو دلی تمنا ہیں اللہ پاک اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے جو ہے قبول و مقبول فرمائیں. اور اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. ہنسی مذاق ہوتا رہتا ہے اور وہ چلتا رہے گا, بیکاز ہنسی مذاق کے بغیر کچھ بھی نہیں. تو میرے ساتھ سب مل کے بول دیجیے, چیٹا پاکے ٹم ٹماٹم ٹپ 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 ٹپ. خاموش, زیادہ شوق ہو گئے, جنگ لگن والی تو سیریس ہوئی جانا. سیریس نہیں ہونا, بی پی آئی ہو جاتا. ہسو کھیڈو. میرا کیمرہ بھی ایسے ہسن دیا, آنے پار پر بھی ویکھن دیا. ہاں جی دیکھیں 2 کیمرے میرے, وہ میرے آنے ٹٹ کے ویکھ رہے ہیں, تو میں ڈر رہا ہوں. تو پلیز وہ بھی کہہ رہے کہ بی سیریس, سو بی سیریس, ٹھیک ہے. ہنسی مذاق اپنی جگہ پہ ہے. نماز قرآن ضرور پڑھیں اور اپنا خیال بھی رکھیں, اور مجھے اپنی دعاؤں میں جو ہے یاد بھی رکھیں, کیونکہ میں ہوں آپ کا چاہنے والا, آپ کا دوست. باقی رہے گی وہ شیوانگی والی بات, وہ چلتی رہے گی. جب تک شیوانگی نہیں آئے گی تب تک ہم, یعنی کہ جب تک سوناکشی سنہا نہیں آئے گی اور تبو جی نہیں آئے گی اور جیکلین فرنینڈس نہیں آئے گی, آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گیو شیوانگی سنگھ بیک ٹو انڈیا, بیکاز دس از دا ڈیل ود می. تو میں اپنے ڈیل کے بارے میں بہت اسٹرکٹ ہوں. جب تک مجھے ان تینوں میں سے ایک نہیں ملے گی, شیوانگی از ناٹ گوئنگ ٹو بی ریٹرنڈ ٹو انڈیا. دس از مائی فل اینڈ فائنل ڈیسیژن. اوکے, سو میرے پیارے 1 ملین سبسکرائبرز, اگر آپ کو میرا یہ ویلاگ پسند آئے, اگر کی کیا بات ہے, یقیناً آپ کو پسند آئے گا, مجھے پتا پسند کرتا مجھے. میرا یہ ویلاگ شیئر کرنا نہیں بھولنا, کومنٹ کرنا بھی نہیں بھولنا, لائک کرنا بھی نہیں بھولنا, کیونکہ میں ہوں آپ کا اپنا قادر ویلاگ. پاکستان زندہ باد. یہ ایٹ پاک ڈم ڈم ٹھاپا ٹھپ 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 ٹھپ.